अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यासिर सिद्दीकी आपके साथ बंदा हाज़िर है। कुरान की 4 बुनियादी इस्तिलाहात में इससे पहले वाले एपिसोड को निगाह में रखिए। आज हम लफ्ज़ इलाह को लेते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि कुरान का असल मुद्दा क्या है। 4 अहम अल्फाज जिसकी हम तहक़ीक़ कर रहे हैं वो हैं इलाह, रब, इबादत और दीन। अगर इन 4 अल्फाज को अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कुरान को तकरीबन 60 to 70% हमने अच्छी तरह समझने की कोशिश की। और अगर गफलत बरती जाए तो कुरान का असल मुद्दा समझना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। कुरान कहता है कि अल्लाह को अपना इलाह बनाओ। लोग समझते हैं कि हमने बुतों और देवताओं को छोड़ दिया, लिहाजा कुरान का मंशा पूरा हो गया। हालांकि इसका मतलब बहुत वसी है। कुरान कहता है कि अल्लाह के सिवा किसी को रब तस्लीम ना करो। लोग कहते हैं कि बेशक हम अल्लाह के सिवा किसी को परवरदिगार नहीं मानते, लिहाजा हमारी तौहीद मुकम्मल हो गई। हालांकि रब का इतलाक़ और जिन मफ़हूमात पर होता है इनके लिहाज से अक्सर लोगों ने अल्लाह की बजाय दूसरों की रबूबियत तस्लीम कर रहे हैं। आइए अब इसके डिक्शनरी मीनिंग की तरफ चलते हैं। इलाह, इस लफ्ज़ का मादा अलीफ लाम हा है। इस मादे से जो अल्फाज डिक्शनरी में आते हैं वो इस तरह हैं। अलिहा इदा तहय्युर, हैरान व सरगुश्ता हुआ। अलिहतु इला फ़ुलानिन आई सकंतु इलैह, उसकी पनाह में जाकर या उससे ताल्लुक़ पैदा करके मैंने सुकून व इत्मीनान हासिल किया। अलिहर रजुलु इलर रजुल इत्तजह इलैहि लिशिद्दति शौक़िही इलैह, आदमी ने दूसरे की तरफ शिद्दत शौक़ की वजह से तवज्जो की। और दूसरे मानों में पोशीदा मस्तूर हुआ, नेज़ बुलंद हुआ। First word ilah in Arabic, which is commonly translated like we say la ilaha illallah, there's no God except Allah, right? So the word ilah is commonly translated as God, but it's actually a very profound, deep and heavy word of the Arabic language. The word ilah from alaha ya'lahu actually means to worship. And because of it, some have taken the word ilah and translated it as ma'bud in Arabic, which means the object of worship. Meaning, और इलाह के माने माबूद ये किस मुनासिबत से पैदा हुए हैं? नंबर 1, इंसान के जहन में इबादत के लिए अव्वलीन जो मोटिवेशन होता है वो अपनी हाजतमंदी से पैदा होता है। दूसरा, ये बात कि आदमी किसी को हाजत रवा समझे, इस तस्वुर के साथ लाजिम व मलजूम का ताल्लुक़ रखती है कि उसे अपने से बाला तर समझे और न सिर्फ मर्तबे के एतबार से उसकी बरतरी तस्लीम करे बल्कि ताकत और ज़ोर के एतबार से भी उसकी बालादस्ती तस्लीम करे। नंबर 3, परस्तिश का तस्वुर मेरे जहन में सिर्फ उसी हालत में पैदा हो सकता है जबकि किसी की शख्सियत या उसकी ताकत या उसकी हाजत रवाई व असरअंदाजी की कैफियत पर राज का पर्दा पड़ा हुआ हो। इसीलिए माबूद के माने में वो लफ्ज़ इख्तियार किया गया जिसके अंदर रफ़त है, बुलंदी है, पोशीदगी और हैरानी का मफ़हूम भी शामिल है। और नंबर 4 कि इंसान ये गुमान रखता हो कि वो ज़रूरत की हालत में वो हाजत रवाई कर सकता है, ख़तरात में पनाह दे सकता है, इज़्तिराब में सुकून बख्श सकता है, उसकी तरफ इंसान का इश्तियाक़ के साथ तवज्जो करना एक अम्र नागुज़ीर है। तो इस तरह लफ्ज़ इलाह अगर माबूद का लफ्ज़ जिन तसव्वुरात के बना पर बोला गया वो ये हैं कि हाजत रवाई, पनाह दहंदगी, सुकून बख्शी, बालातरी व बालादस्ती, और जिनसे ये तवक्का की जाए कि माबूद क़ादियल हाजात और पनाह दहिंदा हो सकता है। अब देखते हैं कि अहले जाहिलियत लफ्ज़ इलाह को किस माने में बोलते थे और कुरान उनकी तरदीद करना चाहता था। नंबर 1, वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लियकूनू लहुम इज़्ज़ा, और उन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे इलाह बना रखे हैं ताकि वो उनके लिए ज़रिए क़ुव्वत हों या उनकी हिमायत में आकर वो महफूज रहें। वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युनसरून, और उन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे इलाह बना लिए हैं इस उम्मीद पर कि उनकी मदद की जाएगी। इन दोनों आयतों से मालूम होता है कि अहले जाहिलियत जिनको इलाह कहते थे उनके मुताल्लिक़ वो ये समझते थे कि वो उनके पुश्त पर रहेंगे, मुश्किलात और मसाइब में उनकी हिफाजत करेंगे, उनकी हिमायत में वो खौफ और नुकसान से महफूज हो जाएंगे। अतदउ मअल्लाहि इलाहन आखर ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह के साथ किसी दूसरे इलाह को ना पुकारो, उसके सिवा कोई इलाह नहीं है। यानी ये कि अहले जाहिलियत जिनको इलाह कहते थे इन्हें मुश्किल कुशाई, हाजत रवाई के लिए पुकारते थे या बेअल्फाज दीगर उनसे दुआ मांगते थे। दूसरी ये कि उनके ये इलाह सिर्फ जिन या फरिश्ते या देवता ही ना थे बल्कि मरे हुए इंसान भी थे, जैसा कि अमवातुन गैरु अहया वमा यशऊरुन अय्यान युबअथून। तीसरी ये कि उनके इलाहों के मुताल्लिक़ वो ये गुमान रखते थे
کہ وہ ان کی دعاؤں کو سنتے ہیں اور ان کی مدد کو پہنچتے ہیں۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، وہ اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہیں جو نہ ان کو ضرر پہنچانے پر قادر ہیں نہ نفع، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں۔ وَقَالَ اللَّهُ لَا تَتَّخِذُوا إِلَٰهَيْنِ اثْنَيْنِ إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ، اللہ فرماتا ہے کہ دو الہ نہ بناؤ، الہ تو ایک ہی ہے، لہٰذا تم مجھی سے ڈرو۔ ان آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ اہل جاہلیت اپنے الہوں سے یہ خوف رکھتے تھے کہ اگر ہم نے ان کو کسی طرح ناراض کر دیا تو ان کی توجہ اور عنایت سے محروم ہو جائیں گے، تو ہم پر بیماری، قحط، نقصان، جان و مال اور دوسری قسم کے آفات نازل ہو جائیں گی۔ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُم مِّنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْذَن بِهِ اللَّهُ، کیا وہ ایسے شرکا یعنی شرکا فی الالوہیت رکھتے ہیں جنہوں نے ان کے لیے از قسم دن ایسی شریعت مقرر کی ہے جس کی اجازت اللہ نے نہیں دی ہے؟ آیت سے ایک اور مفہوم بھی ہمیں ملتا ہے، وہ یہ کہ الہ اس معنی میں بنایا گیا ہے کہ اس کے حکم کو قانون تسلیم کیا گیا، اللہ کے علاوہ اس کے امر و نہی کی اطاعت کی گئی، اس کے حلال کو حلال اور اس کے حرام کو حرام مان لیا گیا، اور یہ خیال کر لیا گیا ہے کہ اس کو بجائے خود حکم دینے اور منع کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ وہ الہ بنایا گیا ہے، وہ یا تو کوئی انسان ہے یا انسان کا اپنا نفس ہے۔ انہوں نے اپنے علماء اور راہبوں کو اللہ کے سوا اپنا رب بنا لیا اور مسیح ابن مریم کو بھی رب ٹھہرایا، حالانکہ انہیں صرف ایک الہ کی عبادت کا حکم دیا گیا تھا جس کے سوا کوئی اور الہ نہیں ہے۔ تیرا کیا خیال ہے اس شخص کے متعلق جس نے اپنی خواہش نفس کو الہ بنا لیا ہے؟ کیا تو اس کی ذمہ داری لے سکتا ہے؟ یہی اقتدار کا تصور ہے جس کی بنیاد پر قرآن اپنا سارا زور غیر اللہ کی الہیت کے انکار اور صرف اللہ کی الہیت کے اسبات پر صرف کرتا ہے۔ کہتا ہے کہ حقیقت میں کوئی دوسرا الہ نہیں ہے، تو تمہارا ہر وہ فعل جو تم دوسروں کو الہ سمجھتے ہوئے کرتے ہو اصلاً غلط ہے، خواہ وہ دعا مانگنے یا پناہ ڈھونڈنے کا کام ہو، یا سفارشی بنانے کا کام ہو، یا حکم ماننے اور اطاعت کرنے کا۔ یہ تمام تعلقات جو تم نے دوسروں سے قائم کر رکھے ہیں صرف اللہ کے لیے مخصوص ہونی چاہیے، کیونکہ وہی اکیلا صاحب اقتدار ہے۔ وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهٌ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ، وہی ہے جو آسمان میں بھی الہ ہے اور زمین میں بھی الہ، اور وہی حکیم اور علیم ہے، یعنی آسمان و زمین میں حکومت کرنے کے لیے جس علم اور حکمت کی ضرورت ہے وہ صرف اللہ کے پاس ہے۔ لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، اگر زمین و آسمان میں اللہ کے سوا اور بھی الہ ہوتے تو نظام عالم درہم برہم ہو جاتا، بس اللہ جو عرش کا مالک ہے ان تمام باتوں سے پاک ہے جو یہ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں، وہ اپنے کسی فعل کے لیے جواب دہ نہیں ہے اور سب اس کے جواب دہ ہیں۔ امید ہے آج کے ایپیسوڈ میں لفظ الہ کی تفصیل آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید تفصیل کے لیے ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ہوئے لنک پر استفادہ کریں۔ مجھے یاسر صدیقی کو اب اجازت دیجیے، اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔